बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। जी हाँ, आप पूछेंगे किस बात की? घर बैठे गोली चलाए बगैर दुश्मन की सफ़ों में खलबली मचा दी है। आज की नशिस्त का उन्वान है स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन वर्सेस नैरेटिव बिल्डिंग। जी हाँ, पाकिस्तान ने हमेशा स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन के जरिए दुश्मन को डिफेंसिव स्ट्रेटजी पे मजबूर किया। और इस दफ़ा ये काम किसने किया? जी हाँ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर। मैं दलाइल के साथ ये साबित करूंगा कि पाकिस्तान ने हमेशा किस तरह स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन के जरिए दुश्मन को सोचने पे मजबूर किया कि अब उसे क्या करना चाहिए। जी, सबसे पहले कुरान हकीम का रेफरेंस दूंगा, उसके बाद कायद का फरमान बयान करूंगा, उसके बाद जनरल ज़िया का कोट दूंगा, और फिर एयर चीफ मार्शल अनवर शमीम से होता हुआ पीएम खान से होता हुआ एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान की गुफ्तगू बताऊंगा, और फिर जनरल आसिफ गफूर जो हमारे DGISPR थे उन्होंने क्या कहा था और उसका क्या इम्पैक्ट हुआ था वो आपको बताऊंगा। और अब 2024 में जनाब ज़हीर अहमद बाबर साहब ने क्या कहा है और उसके बाद इंडिया में क्या भौचाल आया है। बदकिस्मती से हमारा मीडिया ये सब नहीं दिखा रहा, क्योंकि हमारे मीडिया को फुर्सत ही नहीं है अपने लोगों की टांग खींचने से। बदकिस्मती है, लेकिन बहरहाल हम इंशाअल्लाह आपको सही बात बताएंगे। शुरू करते हैं कुरान हकीम के रेफरेंस से। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अनफाल में आयत नंबर 60, पले हुए घोड़े तैयार करो, धाग बैठे अल्लाह के दुश्मनों। डेटरेंस की डेफिनेशन थी। अल्लाह ने ये नहीं कहा था कि ये घोड़े इसलिए तैयार हो रहे हैं कि तुमने जंग शुरू करनी है, नहीं, ये इसलिए तैयार करने थे ताकि अल्लाह के दुश्मनों पे धाग बैठे, और अगर वो बाज ना आए तो यकीनन यही घोड़े इस्तेमाल होंगे उसको नेस्त व नाबूद करने के लिए। उसके बाद दलील दूंगा कायद की। कायद ने रिसालपुर के दौरे में 13 अप्रैल 1948 को ही कह दिया था कि एयरफोर्स ऐसी बनानी है जिसका कोई सानी ना हो, और डिसिप्लिन्ड हो और सेल्फ रिलायंट हो, क्योंकि कोई और आपकी मदद के लिए नहीं आएगा। और ये सिर्फ उन्होंने एयरफोर्स को नहीं कहा था, तीनों सर्विसेज को कहा था। अब आ जाएं आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो के टेने। जब इंडिया ने न्यूक्लियर धमाका किया 1974 में, तो भुट्टो साहब ने कहा कि हम घास खाएंगे लेकिन न्यूक्लियर जरूर बनाएंगे। बनाया। उसकी सबसे ज्यादा डेवलपमेंट जनरल ज़िया के दौर में हुई, और आप सबको शायद याद ही होगा क्रिकेट डिप्लोमेसी के दौरान ज़िया साहब ने राजीव गांधी का हाथ पकड़ के कहा, अगर तुम हमें नियुक्त करोगे हो सकता है हम तबाह हो जाएं, लेकिन मुसलमान जिंदा रहेगा। लेकिन अगर हमने तुम्हें नियुक्त किया, हिंदुइज्म खत्म हो जाएगा। इसको कहते हैं स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन। बगैर गोली चलाए दुश्मन के माथे पे पसीना आ जाए, उसका दिल दहल जाए, और ऐसा ही हुआ था राजीव गांधी के साथ। उसके बाद आ जाए उसी दौर में अनवर शमीम साहब, एयर चीफ मार्शल, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। जिस ज़माने में आपको याद होगा नाज़रीन कराम, बहुत शोर था कि इंडिया और इजराइल मिल के कहूटा के न्यूक्लियर पावर प्लांट पे शायद हमला करेंगे। अनवर शमीम साहब ने खूबसूरत बात की, हमें नहीं पता हम पे कौन हमला करेगा, जवाबी कार्रवाई हम इंडिया पे ही करेंगे। इसको कहते हैं स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन। और उसके बाद फिर इंडिया और इजराइल दोनों ने ये हिम्मत नहीं की कि वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ की तरफ आंख उठा के भी देखते हैं। उसके बाद आ जाए आप गुजरते हुए 20 साल और आगे, तकरीबन 25-27 साल आगे, 2019।
پی ایم خان نے کہا کہ اگر آپ نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو ہم سوچیں گے نہیں، ہم جواب دیں گے۔ اور 24 گھنٹے کے اندر اندر پاک فضائیہ نے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان کی قیادت میں ایک ایسا جواب دیا کہ ابھینندن جاتے جاتے کہہ گیا کہ the tea is fantastic۔ اسٹریٹجک کمیونیکیشن کا کمال۔ اور اسی وقت پھر ہمارے جو ڈی جی آئی ایس پی آر تھے جنرل آصف غفور صاحب، انہوں نے کہا کہ انڈیا نے جو کرنا تھا وہ کر لیا، اب ہماری باری ہے، ہم نے ساری عمر صرف آپ ہی کو پڑھا ہے، جواب اپنی مرضی سے دیں گے اینڈ وی ول سرپرائز یو۔ اور اگلے دن مجاہد انور خان نے انہیں سرپرائز کر دیا۔ اب آ جائیے 2024 2 جنوری، ایئر چیف مارشل نے انڈکشن سیریمنی میں آرمی چیف کی موجودگی میں جب یہ اعلان کیا کہ پاکستان ایئر فورس بہت جلد J-31 چائنیز یا F-31 سمجھ لیں انڈکٹ کرنے جا رہی ہے، تو بھارت کی صفوں میں کھلبلی مچ گئی۔ جی ہاں، کھلبلی مچ گئی، کیونکہ یہ بیان انہوں نے آرمی چیف کی موجودگی میں دیا تھا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ پاک فضائیہ اور پاک آرمی میں اسٹریٹجک سائنرجی ہے، سوچ ایک جیسی ہے وار اسٹریٹجی میں۔ اور سنزو نے 2500 سال پہلے یہ بات کہی تھی کہ اگر آرم فورسز کے ان ایلیمنٹس میں سنرجی نہیں ہے تو آپ جنگ نہیں جیت سکتے۔ یہ بات آج کی قیادت سمجھتی ہے اور انہوں نے اس چیز کا اظہار ایک دوسرے کے سامنے کیا۔ اب ہوا کیا؟ چیف صاحب نے تو اعلان کر دیا، اس کو کہتے ہیں اسٹریٹجک کمیونیکیشن۔ نہ انہوں نے یہ بتایا کہ ہم کتنے جہاز لیں گے، نہ انہوں نے یہ بتایا کہ ہم جہاز کب تک لیں گے، نہ انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارے پاس پیسے کہاں سے آئیں گے۔ بھارت میں کیا ہوا؟ پورا میڈیا اس ایک جملے کو لے کے اب پروگرامز کر رہا ہے، نیشنل نیٹ ورکس پہ، یوٹیوبس پہ دھڑا دھڑ پروگرام ہو رہے ہیں، اور کہا کیا جا رہا ہے، نیریٹو بلڈنگ ہو رہی ہے۔ دیکھیں جی، یہ تو چائنا جو ہے جو بھی چیز بناتا ہے فوراً پاکستان کو دے دیتا ہے، اس سے اسٹریٹجک انسٹیبلٹی ہوگی ساؤتھ ایشیا میں، اور پاکستان کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، ان کے پاس تو اپنا قرضہ اتارنے کے پیسے نہیں، وہ جہاز کیسے لیں گے؟ اس کو کہتے ہیں نیریٹو بلڈنگ، لیکن ڈیفینسو۔ یہاں سے اوفینسو اسٹریٹجک کمیونیکیشن ہوئی ہے، وہاں سے ڈیفینسو نیریٹو بلڈنگ ہو رہی ہے، وہ بھی میڈیا کے ذریعے، کیونکہ بھارت کی حکومت اور آئی ایف کی لیڈرشپ کو تو ابھی یقین ہی نہیں آ رہا کہ سب کانٹیننٹ میں اسٹیلتھ فائٹرز انٹروڈیوس ہونے جا رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جس زمانے میں پاکستان کے پاس امریکن بامبرز تھے B-57، آگرہ تک بلیک آؤٹ ہوتا تھا، اور جب ہمارے پاس AMRAAM آ گئے تو انڈیا کو فکر ہوئی کہ بھائی BVR کے خلاف کوئی اسٹریٹجی ہو۔ اب انہیں یہ نہیں سمجھ میں آ رہا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے رافیل لے لیا، براموس بنا لیا، S-400 ڈپلوائے کر دیے، بس اب ہم جب چاہیں گے پاکستان سے جو کشمیر ان کے پاس ہے واپس لے لیں گے۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ پاکستانی شور نہیں کرتے۔ آپ کے پاس جو بھی انڈکشنز ہو رہی تھی، ہم نے کوئی نیریٹو بلڈنگ نہیں کی، ہم نے اسٹریٹجک اسٹیبلٹی کا نعرہ نہیں لگایا۔ ہماری لیڈرشپ، فوجی لیڈرشپ ہماری تیاری کر رہی تھی کہ اس کا توڑ کیا ہے، اور اس کا توڑ نکال لیا۔ موجودہ پی ایف کی قیادت نے J-10C بھی اوور نائٹ انڈکٹ کیا، خاموشی سے، کسی کو نہیں پتا چلا، اور انشاءاللہ J-31 یا F-31 آپ اسے جو کہنا چاہیں، پاکستانی ورژن کو اسی طرح آئے گا۔
اسی مالی حالت میں آئے گا، انہی پیسوں میں آئے گا، اور ہمارے ہوا باز جس طرح اسے اڑائیں گے، اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آنے والے پھر کیا کہیں گے کہ ٹی از فینٹاسٹک اور ناٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، تو یہ ہے کہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو فوراً پہنچ جائے گی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔